अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज मैं जिस ख्वाब की आपको ताबीर बताऊंगा वो है ख्वाब में मुर्दे को देखना। मैं ये भी अर्ज़ करता चलूँ कि जितनी भी ख्वाब की ताबीरें मैं आपको बताऊंगा उसका ताल्लुक़ किसी एक मकतब फ़िक्र से नहीं होगा। वो आप मुस्लिम हैं, आप नॉन मुस्लिम हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप पाकिस्तानी हैं, आप हिंदुस्तानी हैं, आप बांग्लादेशी हैं या दुनिया के किसी भी हिस्से से ताल्लुक़ रखते हैं या किसी भी मज़हब से या रिलीजन से ताल्लुक़ रखते हैं, आप हमें अपना ख्वाब बताएं, इंशाअल्लाह ताला हम आपको उसकी ताबीर देंगे। आज हम जिस ख्वाब की ताबीर आपको बताएंगे वो है ख्वाब में मुर्दे देखना। और साथ साथ मैं ये भी अर्ज़ करता चलूँ कि ख्वाब में मुर्दे देखने की बहुत सारी ताबीरें हैं, इसलिए हमने इस वीडियो को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया है। ख्वाब में मुर्दे देखने के हवाले से हमने इस वीडियो में बहुत सारी कॉमन चीज़ों को इकट्ठा कर दिया है, वो आप ज़रूर देखें, वीडियो को आखिर तक देखें ताकि आप देख सकें कि जो ख्वाब आपने मुर्दों के हवाले से देखा है क्या वो हिस्सा इसमें शामिल तो नहीं है। वक्त ज़ाया किए बगैर चलिए शुरू करते हैं। ख़वातीन व हज़रात, ये हमारी वीडियो का पहला हिस्सा होगा। आज हम इसमें डिस्कस करेंगे अगर मुर्दे जिंदा हो जाते उस सूरत में क्या हो सकता है। ख्वाब में मुर्दे वही कंसीडर होंगे जो आपकी रियल लाइफ में आपको छोड़कर जा चुके हैं। अगर कोई शख्स जिंदा है और आप उसको ख्वाब में मुर्दा देख लें तो उसकी ताबीर मुख्तलिफ होती है। हम सिर्फ आज उनको डिस्कस करेंगे कि अगर आपने किसी मुर्दे को ख्वाब में देख लिया है, ख्वाब में अगर आप ये देखें कोई मुर्दा है और वो जिंदा हो गया है, उसकी ताबीर ये है कि आपका जो मौजूदा वक्त है वो बेहतर होगा, अच्छा होगा। मतलब अच्छे से मतलब ये है कि अगर आपने कोई काम शुरू किया हुआ है तो वो काम मुकम्मल हो जाएगा। अगर आपने कोई इम्तिहान या कोई एग्ज़ाम दिया हुआ है तो उसका रिज़ल्ट भी अच्छा आएगा। अगर हम इन तमाम चीज़ों को समराइज़ करें तो इसका मतलब ये होगा अगर आप ख्वाब में किसी मुर्दे को ज़िंदा होता हुआ देख लें तो उसकी ताबीर अच्छी होती है और उसका मतलब ये होता है कि आपके जितने भी काम हैं वो बेहतर होंगे, आपका मौजूदा वक्त बेहतर होगा। हवालातन मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि अगर आप किसी जिंदा इंसान को ख्वाब में मुर्दा देख लेते हैं या आप उसको मरता हुआ देख लेते हैं, कत्ल होने की सूरत में नहीं, कत्ल होने की और ताबीर होती है। अगर आप उसको मुर्दा हालत में देख लेते हैं कि आपने ख्वाब देखा कि जी मेरे अंकल हैं या मेरी आंटी हैं या मेरे कोई भी रिलेटिव्स हैं और आप ये देख लेते हैं कि वो मुर्दा हालत में है जबकि वो हकीकत में ज़िंदा है, तो इसका मतलब ये होगा कि आपके जो काम हैं या आप का जो मकसद है वो पूरा नहीं हो सकेगा। ताबीर बता रहा हूँ मैं उसकी कि आपका कोई मकसद पूरा नहीं हो सकेगा और वो काम आपका गलत हो जाएगा या वो काम आपके अगेंस्ट चले जाएगा या कोई भी बुरी चीज़ या कोई भी बुरी एक्टिविटी आपके साथ हो जाएगी। अल्लाह पाक सबके वालिदैन का साया उनके सर पे सलामत रखे। लेकिन अगर आप ये देख लेते हैं कि जिनके वालिदैन इस दुनिया को छोड़ के जा चुके हैं, साहब अगर वो ये देखें कि उसके वालिद साहब बहुत खूबसूरत, बहुत हसीन, बहुत प्यारे और बादशाही लिबास, यानी आप सम टाइम खूबसूरत से मुराद बादशाही नहीं, आप 3 पीस में 2 पीस में शलवार कमीज़ किसी भी, यानी कि आपको देख कर अच्छा लगे, आप बहुत खूबसूरत लिबास में देखते हैं। इसकी ताबीर ये है कि आपको पैसे मिलेंगे, दौलत मिलेगी, इज़्ज़त मिलेगी, मर्तबा मिलेगा, बहुत सारी शोहरत मिलेगी उस सूरत में कि अगर आप अपने वालिद साहब को ख्वाब में बेहतरीन लिबास में देखें। और अगर आप बुरे लिबास में देखें या फटे हुए हाल में देखें तो उसका मतलब ये है कि आपकी इज़्ज़त जाएगी, आपके नुकसान होगा आपके बिज़नेस में, या आपके अगर आप कहीं जॉब करते हैं तो आपको फाइनेंशियली नुकसान होगा। अगर आप अपनी वालदा को यानी अपनी माँ को जब ख्वाब में ज़िंदा होते हुए देख लेते हैं, उसकी ताबीर बहुत खूबसूरत है कि आप जिस परेशानी में हैं, जिस टेंशन में हैं, आपको उस टेंशन से तो निजात मिल जाएगी और भी जो छोटी मोटी टेंशनें होंगी उससे निजात मिल जाएगी, आपको सुकून मिलेगा, आपको राहत मिलेगी और आपके जो फंसे हुए काम है वो खुद ब खुद ठीक होना शुरू हो जाएंगे उस सूरत में कि अगर आप अपनी वालदा को ख्वाब में ज़िंदा होते हुए देख लें। अच्छा ख़वातीन व हज़रात, अगर आप अपनी किसी रिलेटिव को ख्वाब में ज़िंदा होते हुए देख लें तो इसका मतलब ये है कि उनके जितने भी रिश्तेदार हैं, मिसाल के तौर पे आपने अपने अंकल को ख्वाब में देखा तो उनके जो बेटे और उनकी जो वाइफ हैं उनके हालात बेहतर हो जाएंगे। अल्लाह पाक उनके सुकून अता फरमाएगा, अल्लाह पाक उनके दिलों में रहम डालेगा और उनकी ज़िंदगी को जो एक रूटीन ख़राब हो गई थी उस रूटीन को ठीक कर देगा। आप सोचते हैं कि आपने किसी रिलेटिव को, आप उनसे बहुत प्यार करते थे, बहुत मोहब्बत करते थे, आप उनको ख्वाब में देख लें और देखेंगे वो ज़िंदा हो गए हैं और आपसे बातें कर रहे हैं, तो उस सूरत में ये होगा कि आप बता सकते हैं उनके रिलेटिव को कि उनका हाल बहुत अच्छा है और अल्लाह का शुक्र है वो अच्छे मकाम पर हैं, अच्छी जगह पर हैं। अगर आप ये देखें कि वो ख्वाब में ज़िंदा हैं, वो ख्वाब में ज़िंदा थे और थोड़ी देर बाद वो उनका इंतकाल हो जाता है, तो
ان کا حال برا ہوگا، ان کے جو مالی حالات ہیں، فائنینشلی حالات ہیں، وہ خراب ہو جائیں گے، ان کی جو روٹین ہے وہ مزید ڈسٹرب ہو جائے گی، یعنی کہ جو پہلا میں نے آپ کو حصہ بتایا اس کا الٹ ہوگا۔ اگر آپ یہ دیکھیں گے آپ نے کسی مردے کو زندہ کر دیا ہے تو اس صورت میں اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کسی بھٹکے ہوئے انسان کو ٹھیک کر دیں گے، آپ اس کو راہ راست پہ لے آئیں گے۔ اگر آپ خواب میں کسی مردے کو دیکھیں اور آپ اسے کہیں بھائی تم تو مر گئے تھے، تم زندہ کیسے ہو گئے، اور وہ اس چیز کو جھٹلائیں نہیں بھائی میں تو زندہ ہی تھا، اس پورے حصے کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ وہ مردہ بہترین حال میں ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت عزت دی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کی قبر کو کشادہ کیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس کے حال کو بہتر کیا ہے۔ ایسے خواب تب بھی آتے ہیں جب آپ یہ سوچتے ہیں کہ ہمارے مردے کس حالت میں ہوں گے، تو اس کی تعبیر یہی ہوتی ہے کہ وہ بہت بہتر حال میں ہوتے ہیں، خوش ہوتے ہیں، پریشان نہیں ہوتے۔ اگر خواب میں آپ یہ دیکھیں کہ مردہ ہے اور وہ اپنے گھر میں آ کے بڑے آرام سے بیٹھتا ہے اور بات چیت کرنا شروع کر دیتا ہے، یہ بس آپ دیکھ رہے ہیں، وہ اپنے گھر میں آئے ہیں اور باتیں کرتے ہیں جس طرح نارمل روٹین میں باتیں کرتے ہیں، اور باتیں کرتے کرتے بیٹھتے ہیں، کھانا وانا کھاتے ہیں، جس طرح ایک روٹین کا حصہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوگا آپ ان کے لیے جو صدقہ خیرات کرتے ہیں، جو ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، وہ ان تک پہنچ رہی ہیں اور وہ ان کو مل رہی ہیں۔ خواتین و حضرات، ایک بہت ضروری بات، اگر آپ خواب میں یہ دیکھیں کہ مردہ اپنے گھر میں دروازے سے نہیں آتا بلکہ کودتا ہے، اور کودنے کے بعد وہ اب گھر والوں سے جھگڑا کرتا ہے، تو اس صورت میں اس کا مطلب بالکل کلیئر ہے، اس کے علاوہ کوئی دوسری تعبیر نہیں ہے۔ آپ نے اس مردے کی وصیت کو پورا نہیں کیا، جو وہ کہہ کر گیا تھا آپ نے اس کو پورا نہیں کیا، تو جتنا جلدی ہو سکے اپنے مردوں کی وصیتوں کو پورا کر دیا کریں۔ سم ٹائم ایسے ہوتا ہے کہ آپ خواب میں دیکھتے ہیں کہ مردے آپ سے بہت اچھی بات کرتے ہیں، نصیحت کرتے ہیں، اس کی تعبیر بھی اچھی ہوتی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے جتنے بھی کام ہیں وہ اچھے ہوں گے، آپ لوگوں میں اچھی بات کہیں گے، آپ لوگوں میں بہت محبت کے ساتھ پیش آئیں گے۔ اگر آپ یہ دیکھیں گے مردہ آپ کو ڈانٹتا ہے، بری بات کہتا ہے، خراب بات کرتا ہے، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ لوگوں میں بری باتیں کریں گے، آپ لوگوں کے لیے پریشانی کا باعث بن جائیں گے۔ اگر ایک خواب اس سے بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے کہ مردوں نے ان کو گود میں اٹھا لیا، تو اس کا مطلب بہت خوبصورت ہے، آپ کی عمر میں اضافہ ہوگا۔ خواب میں اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ مردے سے باتیں کر رہے ہیں اور آپ کو وہ جواب نہیں دے رہا، آپ باتیں کر رہے ہیں، آپ متوجہ کروانا چاہ رہے ہیں اپنی طرف، آپ چاہ رہے ہیں کہ وہ آپ سے بات کرے، ہوتا ہے ایسا خواب میں کہ آپ اپنے کسی عزیز سے بات کرنا چاہیں، وہ آپ کو لفٹ ہی نہیں کرا رہا، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ ان کے لیے صدقہ کریں، خیرات کریں، آپ ان کے لیے دعا پڑھیں، آپ ان کو بھلا چکے ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ میری بات سے اتفاق کریں، آپ کو پورا حق ہے میری بات سے اختلاف کرنے کا، لیکن اس خواب کی ابھی تک جو تعبیر ہماری جتنی نالج ہے اس حساب سے یہی ہے کہ آپ اپنے مردوں کو بھلا دیتے ہیں۔ جس طرح کہ میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ آج ہم خواب کے صرف اس حصے پہ بات کریں گے کہ اگر خواب میں آپ کسی مردے کو زندہ دیکھ لیں، ہم نے اس پہ ریلیشنز بھی دیکھے کہ خواب میں مردے کے ساتھ آپ کا کیا ریلیشن ہے، اگر وہ باپ ہے، اگر وہ ماں ہے، اگر وہ کوئی رشتہ دار ہے، تو اس صورت میں کیا کیا تعبیریں ہو سکتی ہیں۔ آپ خواب میں جب بھی مردوں کو دیکھتے ہیں تو اٹھنے کے بعد آپ صدقہ لازمی دیا کریں، استغفار لازمی بڑھا کریں، تاکہ اس کی تعبیر آپ کو اگر بری بھی لگتی ہے تو وہ آپ کے حق میں بہتر ہو جائے، کیونکہ صدقہ ہر برائی کو اور ہر آفت کو ٹال دیتا ہے۔ اب تک خواب میں مردہ کے زندہ ہونے کے حوالے سے جتنی بھی ممکنہ تعبیریں تھیں وہ ہم نے ڈسکس کی۔ کیا ہوگا تب جب مردہ آپ کو کوئی چیز دے گا یا وہ آپ سے کوئی چیز لے گا؟ آخر وہ ایسے کون سے گناہ ہیں جس کی وجہ سے آپ مردے کو خواب میں روتا ہوا دیکھتے ہیں؟ اگر آپ مردے کو اچھے اور برے لباس میں دیکھتے ہیں تو کیا تعبیر ہوتی ہے؟ اگر آپ صرف کفن میں دیکھتے ہیں تو کیا تعبیر ہوتی ہے؟ یہ سب ہم آپ کو بتائیں گے لیکن اگلی قسط میں۔ تب تک آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں یہ لازمی بتائیں کہ آپ نے اپنے مردوں کو کس حال میں دیکھا ہے۔ میں ہوں سید فیضان رضوی اور ہمارے پاس ہے آپ کے خوابوں کی تعبیر۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔